नाज़रीन, अगस्त 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मरकज और पंजाब में आई और आज के इस प्रोग्राम में हमने ये बात करने का फैसला किया कि लाहौर की हालत नून लीग के दौर में ज्यादा बेहतर थी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में ज्यादा बेहतर हुई है। क्योंकि हम देखते हैं कि नून लीग के दौर में मेट्रो बस सर्विस को लॉन्च किया गया, ऑरेंज ट्रेन सर्विस का आगाज किया गया। हमने देखा कि पूरे शहर से कूड़ा करकट उठाने का एक मरबूत निजाम वज़ा किया गया। हमने देखा कि समनाबाद के इलाके में जो गंदा नाला था उसको कवर करके एक खूबसूरत दो रोया सड़क तामीर की गई, अंडरपासेस तामीर किए गए। अगर आप मुल्तान रोड की हालत देखें, जेल रोड की हालत देखें, फिरोजपुर रोड की हालत देखें, तो हर सड़क पर नून लीग के कामों की एक तवील फहरिस्त है जो हमें नजर आती है। लेकिन अगर हम देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या किया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सरकारी अस्पतालों में से फ्री अद्वियात तक खत्म कर दी जो नून लीग के दौर में दी जाती थी, फ्री टेस्टिंग तक खत्म कर दी। डेंगू स्प्रे आपको कभी या मुझे कभी होता हुआ नजर नहीं आया। अगर इस तमाम तर तनज़्ज़ुली के बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये क्लेम करती है कि उसने पाकिस्तान को एक नया पाकिस्तान बनाया है, तो लोग ये पूछते हैं कि फिर पुराने पाकिस्तान में क्या बुराई थी। इसी सारे मामले के ऊपर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम मिर्जा मोहम्मद जावेद साहब, PMLN को रिप्रेजेंट करते हैं। हमारे दोस्त शाहिद अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया है, लॉयर भी हैं, रहनुमा भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। मैं शाहिद साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक लव हेट रिलेशनशिप है खासतौर पर PMLN के साथ। अगर आप एक आम शहरी के तौर पर, अगर एक लाहौर के रेजिडेंट के तौर पर जरा पीपल्स पार्टी को साइड पर कर दें, आप जरा कंपेयर करें लाहौर शहर को नून लीग के दौर में और तहरीक इंसाफ के दौर में, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए वैस भाई, आपने कुछ बातें जो हैं वो ज़ातन की हैं और लाहौर का शहरी होने के नाते, चूँकि लाहौर जो है वो पूरी दुनिया में लाहौर का नाम जो है वो जाना जाता है, पहचाना जाता है। और ये लाहौर वही है जहाँ से मीनार पाकिस्तान में खड़े होकर इमरान खान ने जो जलसा अपना पहला किया था और वहाँ पर उसने अपने जो अरशादात फरमाए थे, कुछ लोग कहते हैं इमरान खान को लॉन्च किया गया। हाँ जी, जो अरशादात फरमाए थे और स्टेज पर जो है वो जिस तरीके से वो ललकार रहा था, वो इन्हीं चीज़ों को ललकार रहा था कि ये मेट्रो बस या ऑरेंज ट्रेन या फलां जो प्रोजेक्ट है वो फलां प्रोजेक्ट है, इसमें जो है वो बड़े घपले हुए हैं, इसमें ये हुआ है, इसमें ये हुआ है, हम बेहतर अंदाज से इसको जो है वो लेकर आएंगे। लेकिन अफसोस की बात है, ना तो वो जो ऑरेंज ट्रेन का मंसूबा है या कोई भी मंसूबा है उनको दुरुस्त करने की बजाय वो मंसूबे वो खत्म करते नजर आए हैं। बाकी रही आप बात करेंगे सफाई की बात करें, यकीन करें कि हम, चूंकि मेरा तल्लक शमाली लाहौर से है, तो मैं आपको कहता हूं एक मोरिया पुल 2.5 साल से एक मोरिया पुल की जो नीचे वाली एक सड़क है 2.5 साल से वो बना नहीं सके, तो इन्होंने मुल्क क्या बनाना है, नया पाकिस्तान क्या बनाना है? एक छोटी सी जो सड़क को जो है वो नहीं बना सके इन्होंने। जो आप कूड़े क्रिकेट की आप बात कर ले, यकीन करें कि हर घरों के सामने कूड़ा जो है इतना नजर आ रहा है, इतना नजर आ रहा है कि जिसे कहते हैं सांस लेना जो है वो दुश्वार हुआ है। बाकी जो सेहत की सहूलियात है, जो बल्दियाती इदारे हैं, जो बल्दियाती इदारों की तरफ जो मेन उन्होंने आते क्या किया, बल्दियाती इदारे जो है वो तोड़ दिए। अब जब मुल्क में बल्दियाती इदारे नहीं है, बल्दियाती इदारे जो है वो जाकर लोकल सतह पर जाकर। और शाहिद अब्बास साहब, आज साहिवाल में वजीर आजम इमरान खान ने अरकान असेंबली को यकीन दहानी करवाई है कि अगले साल आपको फंड्स दिए जाएंगे। यही वो इमरान खान है जो कहा करते थे कि अरकान असेंबली को फंड्स नहीं मिलने चाहिए, बल्दियाती इदारों को जाने चाहिए। देखिए जी, इमरान खान की आप वो गुफ्तगू आपने वो सुनी होगी, तो वो कहते थे कि वो इमरान खान वो था और ये इमरान खान वो है, एक इमरान खान और है। इमरान खान साहब तो खुद कहते हैं कि मैं इमरान खान जो है वो मेरी मुख्तलिफ शक्लें हैं, और वो मुख्तलिफ शक्लें क्या है कि एक इमरान खान साहब जो है ना वो है जो सिर्फ गप्पे और गिट्ठे, इसके अलावा उसके पास कुछ नहीं था। वो उसने जो है ना वो गप्पे गिट्ठे लगाकर लोगों को सब्ज बाग दिखाए, लोगों का मैं ये भी कर दूंगा, मैं वो भी कर दूंगा, मैं बल्दियाती इदारे कहूंगा, मैं किसी MN MPO को लूटने दूंगा, मैं जो है वो बिजली के बिल वो नहीं दूंगा, मैं वो करूंगा, मैं वो करूंगा। ये सारी बातें जो है इमरान खान ने जब वो ओपोजिशन में था तो फिर वही की, लेकिन जब हुकूमत आई तो फिर आके कहा, वही जो हुकूमत को बरसने पर, वही जो है नून लीग पर तनकीद करने वाला, वही जो आसिफ अली जरदारी पर तनकीद करने वाला, वो कहता है कि जी हुकूमत जो है बगैर तैयारी के
نہیں لینی چاہیے. مرزا جاوید صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 2.5 سال ہونے کو آئے ہیں, پاکستان تحریک انصاف اس وقت پنجاب پہ حکومت کر رہی ہے, لاہور کے انتظام و نظام کو دیکھ رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ لاہور کے حالات میں زیادہ خرابی واقع ہوئی ہے آپ لوگوں کے دور کی نسبت؟ دیکھیں خرابی تو نظر آ رہی ہے نا. آپ خرابی کی بات کرتے ہیں, جو کراچی والے کہتے تھے کہ ہمیں شہباز شریف ہمیں دیا جائے, کہ لاہور اتنا خوبصورت انہوں نے تیار کیا ہے, ایسے برج بنائے ہیں, جب جہاں جائیں پھول ہی پھول نظر آتے ہیں. تو آج کراچی والے کہتے ہیں کہ لاہور کراچی بن چکا ہے. کراچی والے کہتے ہیں آپ جہاں پھول نظر آتے تھے آج آپ کو کوڑا کرکٹ نظر آتا ہے. تو یہ تو نیا پاکستان ہے جو مدینہ ریاست کی بات کرتے ہیں. آپ لوگوں نے اس ایشو کو پنجاب اسمبلی میں ریز کیا؟ جی ہاں بالکل, اسے بھی کیا, اور 2 دن پہلے جو اجلاس تھا اس میں پی ٹی آئی کے ایک ایم پی اے نے ڈکیٹی کی بات کی. انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر 18 سے 20 لوگ آ گئے اور اس کی آنکھوں میں ایسے آنسو آ رہے تھے کہ ہمیں بھی دکھ ہوا, اور اس نے ایسے جوڑ کر کے کہا کہ میں تو اللہ سے دعا کرتا تھا کہ مجھے موت آ جائے, کہ جو ہمارے گھر میں ماؤں بیٹیوں کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے زیور لینے کے لیے. بتانا پسند کریں گے آپ؟ میرا خیال ہے میں ان کا نام وہ ساحبال کے ہیں, ولید شاہ کھگا کے بھائی ہیں, میں بتا دیتا ہوں. ان کے گھر ڈکیٹی ہوئی اور جب اسمبلی میں انہوں نے کہا نا, ہر اسمبلی ممبر یقین کریں وہ بھی رو رہا تھا, ہر اسمبلی ممبر بھی رو رہا تھا کہ یار دیکھیں ہماری مائیں بہنیں بیٹیوں تو ایک ہے نا. یہ تو نہیں ہے کہ اگر کسی کی بالکل ٹھیک ہے مرزا جاوید صاحب, مجھے یہاں پر بریک لینی ہے, اور آج جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمیں پروگرام میں یاسر گیلانی صاحب بھی جوائن کریں گے جو کہ چیئرمین ہیں پی ایچ اے کے اور رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے دور میں لاہور کی حالت کیسی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کے دور میں حالت کیسی ہے. ہمیں بریک پہ جوائن کیا ہے یاسر گیلانی صاحب نے, رہنما پاکستان تحریک انصاف کے, چیئرمین ہیں پی ایچ اے کے. یاسر صاحب, یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ پی ایم ایل این کے دور میں بڑے بڑے پروجیکٹس لاہور کے شہریوں نے دیکھے, جن میں اورنج ٹرین کا منصوبہ ہے, جن میں میٹرو بس کا منصوبہ ہے, بڑی سڑکیں ہیں, انڈر پاسز ہیں, فری ادویات ہیں, جو موٹر سائیکل کے اوپر ریسکیو ورکرز ہیں, سمن آباد کا گندا نالا کور کیا گیا. لیکن اس طرح کی جو ڈیولپمنٹ ہے, اس طرح کا سکیل ہمیں آپ لوگوں کے دور میں نظر نہیں آیا. کیا وجہ ہے اس کی؟ بہت شکریہ جی. ابھی میں آپ کو تھوڑی دیر پہلے بات سن رہا تھا, 2-3 چیزیں ہیں جو ڈیولپمنٹ کی آپ نے بات کی ہے. بنیادی طور پہ اگر اس کو بڑے اسکیل پہ آپ دیکھیں, کیونکہ جب اگر آپ چیف منسٹر ہیں یا پرائم منسٹر ہیں تو آپ نے صرف ایک جگہ کو نہیں دیکھنا ہوتا, آپ نے پوری ٹیریٹری کو دیکھنا ہوتا ہے. اگر آپ فنڈز کی ایلوکیشن دیکھ لیں تو سارے کا سارا مرکز اس وقت صرف لاہور رہا, اور لاہور پہ سارے کا سارا فنڈز لگایا گیا, لاہور کو زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا. آبادی کا انفلکس بھی زیادہ لاہور میں ہے, جس کی وجہ سے اور زیادہ یہاں پہ پرابلمز ہوئے. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے کہ انفراسٹرکچرز کے بھی بڑے منصوبوں کا جو ہے اعلان کر دیا گیا ہے, اور انشاءاللہ وہ بھی شروع ہو جائیں گے. ٹریفک ایز آؤٹ کے حوالے سے 4 بڑے جو ہیں وہ ہمارے جو ضروری چیزیں ہیں وہ ہے میٹرو کا, اور اس کے بڑی گراؤنڈ کیا ہے پی ٹی آئی کا لاہور میں؟ جی جیسے ابھی فردوس مارکیٹ کا پہلے کیا, اور اس کے بعد 4 اور بڑے جو آپ کے ہیں آن گراؤنڈ صرف ایک. جی میں بتا رہا ہوں, اس کا پلاننگ منظوری ہو گئی نا, وہ چلا گیا. ابھی آپ کے 35,000 گھروں کی جو اپوائنٹمنٹ ہے, جو لو کاسٹ ہاؤسنگ ہیں جو لوگوں کو دی جانی ہے ایل ڈی اے کا, اس کا آپ کا ٹینڈر آن فیلڈ آ گیا, وہ پروسیس میں شروع ہو گیا. ظاہر ہے پروسیس بھی کمپلیٹ کرنے ہوتے ہیں, تو وہ آن گراؤنڈ چلے گئے ہیں. جو دوسری چیز بات کی, ابھی مرزا صاحب میرے بھائی پہلے بات کر رہے تھے کہ اس سے پہلے پھول ہوا کرتے تھے اور اب ایسا نہیں ہے, اب صفائی نہیں ہے. مجھے 2 منٹ صرف دیجیے گا تاکہ میں اس کی حقائق آپ کو بتا دوں. پہلے میں بات کروں گا پھولوں کے اعتبار سے, گرینری کے اعتبار سے, کیونکہ میں خود براہ راست اس ادارے کو دیکھ رہا ہوں, اس وجہ سے. اس کے بعد بات کر رہے تھے جو لاہور میں کوڑا اتنا زیادہ بڑی تعداد میں نظر آیا, اور وہ اس پہ بات کرتے ہیں. جو 1997 کی جو مردم شماری تھی اس کے اندر 53 لاکھ پاپولیشن ہے. میں کاؤنٹڈ پاپولیشن کی بات کر رہا ہوں جو ریکارڈڈ ہے, اور جو 2017 میں جو ہوئی آپ کی مردم شماری ہوئی اس کے اندر یہ 1,12,13 لاکھ پہ چلی گئی, ڈبل ہو گئی. پاپولیشن ڈبل ہوئی, سانس جن لینے والے لوگ ہیں وہ بڑھ گئے, آکسیجن جو پیدا کرنے والے لوگ تھے یونٹ سے جو تھے آپ کے ٹریز تھے وہ کم ہو گئے. ماضی کے 5 سالوں میں 1,26,000 انڈیجنس ٹریز لگے تھے, 1,26,000. ہم نے جب دیکھا کہ یہ تو بہت بڑی تعداد میں کرمنل نیگلیجنس ہے, تو ہم نے فوری طور پہ ایک بڑا کام یہ کیا کہ ہم انڈیجنس ٹریز اپنے لگائیں, بڑی ہائٹ پہ لگائیں, کنٹرولڈ ایریاز میں لگائیں, 850 کے قریب پارکس کے اندر, گرین بیلٹس کے اندر, جہاں پی ایچ اے کی, میں صرف پی ایچ اے کی بھی بات کر رہا ہوں, جہاں پی ایچ اے کا مالی, پانی اور اس کی سم ہو فینس ہے. یہ ہم نے 2 سالوں میں 10 لاکھ ادارے رپورٹ کر رہے ہیں کہ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں ہے, اور جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ ہر سال گرتا جا رہا ہے. آپ
आप लोगों की इतनी मैसिव प्लांटेशन के बावजूद भी? अच्छा, आप उनका मेरे से तलब ज़्यादा नहीं बेहतर है, समझते इसलिए उन्होंने हैं। आप मेरे से ज्यादा बेहतर समझते हैं। मैंने आपको भी ये बताया कि हमने 2 साल के अंदर 10,65,000 दरख्त लगाए हैं। आप उनका फॉलिज बढ़ते हुए, उनका टाइम लगते हुए 2 से 3 साल एक प्लांट को नेचुरली बड़े होने के लिए चाहिए होते हैं। अच्छा। इसका भी मैं जवाब दे दूं, एक लेटेस्ट टेक्निक थी डॉक्टर अकीरा मियावाकी की कि आप अर्बन फॉरेस्टिंग करें जो 10 टाइम्स तेजी से बढ़ते हैं। इस वक्त बेल्जियम और हॉलैंड में 40 अच्छा, वैसे इन्होंने जो दरख्त लगाने की बात की है ना, इन्होंने जो दरख्त लगाने की बात की है, हम लाखों दरख्त देंगे। ये नैब का केस, हम कूड़ा ये करकट दरख्तों साइड पे में, रखते हैं। ये दरख्तों में इंशाल्लाह जेल में जाएंगे। यासिर, मुझे एक बात बताइए, आप देखेंगे ये दरख्तों में जेल में जाएंगे। यासिर साहब एक बात बताइएगा कि कहां ऑरेंज ट्रेन, कहां पे मेट्रो बस, कहां पे मेगा तरक्याती मंसूबे, और आप लोग दरख्त लगा रहे हैं। अच्छा, ये मैंने आपने जो बात जी। की ना पहले फूलों की, मैं तो उस एंगल से है। मेगा प्रोजेक्ट्स मैंने आपको बता दी। अगर आपने ऑरेंज ट्रेन की बात करनी है, अगर आपने मेट्रो की बात करनी है, जो लोग शहर के जो सेम सिटीजन हैं, जो शहर की लाहौर बचाओ तहरीक है, जो लाहौर कंजर्वेशन के लोग हैं, उनसे जरा जाके पूछो तो सही, उनसे जाके पूछो तो सही कि आप घर में पैसे नहीं है, मरीज हैं, पड़े हुए हैं, और आप सब्सिडी पे सब्सिडी दे रहे हैं। आप देखें ना कितनी सब्सिडी दे रहे हैं आप उसके ऊपर, कितना किराया आपने फिक्स किया हुआ था। यही हाल इन्होंने सफाई के साथ सब्सिडी जो है वो सरकारी खजाने से जा रही है। एग्जैक्टली, सरकारी खजाने से आपकी जेब से तो नहीं जा रही, सरकार का खजाना होते ही सरकार को फैसिलिटेट करने के लिए होता है। सॉरी, गवर्नमेंट आवाम को फैसिलिटेट करने के लिए, आवाम का पैसा आप जिस मर्जी मेगा प्रोजेक्ट्स के जो शो ऑफ प्रोजेक्ट्स पे लगा आवाम दें, का पैसा किस पे खर्च रहे हैं? प्रायोरिटी आपकी हेल्थ होनी चाहिए, आपकी एजुकेशन होनी चाहिए, सरकारी आपकी अस्पतालों होनी से चाहिए। फ्री अद्वियात खत्म कर दी, फ्री आप टेस्टिंग खत्म कर दी आप अच्छा, लोगों ने। मुझे पहले ही पता है कि मुझे 3 लोगों से हेपेटाइटिस मुकाबला करना पड़ता है ज्यादा आपसे ही। दिसंबर 2021 में, दिसंबर इंशाल्लाह मुकाबला होगा। लैब के बाहर हम पत्थर लेके नहीं जाएंगे। दिसंबर 2021 में कैबिनेट ने अप्रूवल दी है, पंजाब के 100% सिटीजन के पास 7,20,000 की मेडिकल इंश्योरेंस होगी। ये सबसे बड़ी चीज है जो हम देने जा रहे हैं, और ये दिसंबर 2021 में इंशाल्लाह कंप्लीट होगी। पंजाब में केपी में ये हो गया हुआ है। जो घर के अंदर सबसे अहम चीज सेहत की बात कर रहे थे वो है सेहत के बाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं, मैं आपको वो भी वेबसाइट पे लिंक भेजूंगा जहां पे नई चीजें शुरू हो रही हैं। लाहौर में भी शुरू हो रही हैं चिल्ड्रन। अच्छा, एक बात मेरे हल्के का चले ठीक है, जिना हॉस्पिटल में मेरे हल्के का एक इंजेक्शन खूनो, मैंने खुद एमएस को बार बार फोन किया, बार बार फोन रिक्वेस्ट की, लेकिन वो गरीब आदमी सन एक इंजेक्शन लेने की वजह से उसकी डेथ होगी। शायद साहब आपको पता होगा, आप जवाब देना चाहता हूं, अगर शायद साहब सुनिएगा, ब्रेक पर जाने से पहले मिर्जा जावेद साहब एक बात कर रहे थे कि किस तरह से एक पंजाब असेंबली के रुकन के घर पर डकैती हुई, जिस पर स्पीकर पंजाब असेंबली के कमेंट्स आए कि लाहौर में अमन अमान की जो खराब हालत है पिछले 40 साल में नहीं थी। शायद साहब जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मैं ये तो बता रहे हैं ना कि वो जो एमपीए के घर में डकैती हुई, आप देखें कि मैं चूंकि वकील हूँ, सेशन कोर्ट में पिछले दिनों एक वकूआ हुआ कि सेशन कोर्ट की जो हवालात है जहाँ पर कैदियों को लाया जाता है, वहां पर अंदर घुस के जो है वो किसी मुलजम को कत्ल किया गया। अब देखें कि कैसी ये किस किस्म की, यानी कि देखें कि इनकी सिक्योरिटी का सिस्टम है और पुलिस पर इनका किस तरह यानी कंट्रोल है। सीसीपीओ चेंज करते हैं, कभी डीआईजी चेंज करते हैं, कभी आईजी चेंज करते हैं, कभी कुछ करते हैं भाई। और मुझे समझ नहीं आ रही सेशन कोर्ट में जो है सेशन को बख्शी खाने के अंदर वो कत्ल हो जाता है। और अभी तक मुझे ये बताएं कि जो नून लीग के दौर में जो डकैतियां होती थी लाहौर में, लाहौर के बाबत आपने कहा ना कि प्रोग्राम, क्या वो अब खत्म हो गई हैं? क्या जो चोरियां नून लीग के दौर में होती थी अब वो उन्होंने खत्म कर दी है? क्या पुलिस जो है वो पुलिस गर्दी खत्म हो गई है? अब भी आप चले जाए सेशन कोर्ट में, हाई कोर्ट में सबसे ज्यादा जो रिट पिटीशन है और सबसे ज्यादा जो पिटीशन है वो पुलिस के खिलाफ है और अदारों के खिलाफ है। क्या वो पिटीशन खत्म हो गई है? नया पाकिस्तान आ गया, चेंज हो गया। मुझे ये बताइएगा कि ये सारी बातें आप सुन रहे हैं, मुझे ये बताइएगा कि ये जो कलेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटिव कोलैप्स है इसकी वजह क्या है? अच्छा, मैं आपको 2-3 चीजें बताऊं। जी बिजनेस साहब, इसके बाद आपने डकैतियों की बात की, इसके बाद आपके पास आता हूं, प्लीज देखिए यासिर साहब चुप कर जाते हैं, वो आपको नहीं इंटरप्ट करते। जी यासिर साहब, देखिए ये जितनी भी खराबियां जहां से पैदा हुई और जिस तरह से इदारों को क्रम्बल किया गया, इदारे वन मैन शो के पीछे चलते रहे, एक उंगली लाते थे उसके पीछे सारे खड़े होकर अब ये नो मैन शो है। अब ऐसा नहीं है, ठीक है, अब ये नो मैन शो हो रहा है। अगर आपने बात करी फिर आप नहीं सर आप करें ना, मैं तो बीच में। अब ये इंस्टीट्यूशनलाइज कर रहे हैं चीजों को। क्या मुझे एक मिसाल दे दें इससे पहले? बिल्कुल ये लॉ एंड ऑर्डर की सूरत बहुत बेहतर होनी चाहिए, मैं अगेन टीवी पे बैठ के कह रहा हूं, लेकिन ये जो साहब कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, अगर इनके दौर में ऐसा नहीं हुआ, बिल्कुल अमन और शांति थी, फिर तो बात कीजिए।
کہ ایسا ہی ہے, وہاں پہ بہت امن اور شانتی تھی. اگر یہ بات کر رہے ہیں, ابھی مجھے بھائی نے وہاں پہ بڑی غلط بات کی, اگر قبضہ گروپ لاہور کے شہر کے اندر بتائیں کہ پی ٹی آئی کے پیدا کرتے ہیں کہ نون لیگ کے پیدا کرتے ہیں, اور پھر ان قبضہ گروپوں کی جس طرح سے پیٹرونیج کی جاتی ہے وہاں پہ پہنچ کے کہا جاتا ہے کہ نہیں, وہ خدا کے بندے جب آپ کا گورنمنٹ کے راستے ہیں, گورنمنٹ کی جگہوں کے اوپر, آج جب گورنمنٹ کی جگہوں کے اوپر جا کے آپ نکلیں کیمرہ لے کے پوچھیں شہر کے سب سے بڑے قبضہ گروپ کون سے ہیں, کہ ہم پولیٹیکل ورکر ہیں, ہمیں کم از کم سچ بولنا چاہیے یا خاموش رہ لینا چاہیے جہاں پہ ہم سچ نہیں بول سکتے. مجھے یاسر صاحب سے ایک بات بتائیں, اور میں ابھی صفائی پہ بات کر رہی ہوں. یاسر مجھے ایک بات بتائیے گا, کچھ عرصہ پہلے آپ لوگوں نے شہالمی مارکیٹ کے اندر ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کیا, بڑے بیانات آپ لوگوں کے سامنے آئے, بڑی انتظامیہ حرکت میں آئی, لیکن بعد میں سب کچھ ٹھپ ہو کر رہ گیا. اگر ایک جگہ پر بلڈر ناجائز زمین کے اوپر ایک کالونی بناتا ہے اور پرائیویٹ بائرز کو بیچ دیتا ہے, تو اس کے بعد گورنمنٹ وہ جو معصوم لوگ ہیں ان کے گھروں کے خلاف کارروائی کرے گی. دیکھیے دو تین چیزیں, یہ والا سوال جو اسپیسیفکلی ایڈریس کیجیے گا, جو اسپیسیفک ایڈریس ہے آپ کو کرنے جا رہا ہوں, یہ 40 کنال وہ جگہ ہے جو سرکاری راستہ ہے. سر میں کھوکھر صاحب کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں جنرل بات کر رہا ہوں. شالمی کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پہ شالمی سے لے کے باقی بہت ساری جگہوں پہ آپریشن کیا گیا, لیکن اس کے بعد جو چھوٹے ریڑی بان باہر کھڑے تھے ان کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا شیخوپورہ بھی ایک ریڑی کا اس طرح سے معاملہ ہو. سر میں نے یہ نہیں پوچھا, یاسر صاحب میں نے پوچھا ہے اگر ایک پرائیویٹ بلڈر ایک زمین پر قبضہ کرتا ہے, اس کے پلاٹ اور گھر بنا کر بیچ دیتا ہے, اور اس کے بعد وہاں پر جو لوگ رہ رہے ہیں, اگر آپ کے پاس اختیار ہے آپ کیا کریں گے؟ میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے. ابھی ہم ایل ڈی اے یہ کر رہے ہیں, ہم نے پیمرا کو بھی لکھا ہے کہ آپ ٹی وی چینلز پہ جو اشتہار دے رہے ہیں ان کو بھی ویریفائی کریں, ایڈ کرنے والوں سے بھی ریکویسٹ کی ہے, اور یہ بار بار اشتہار دے رہے ہیں کہ خدا را ان لوگوں سے اس طرح کی چیزیں نہ خریدیں جو کہ آتھورائز نہیں ہے, جو لیگل نہیں ہے. بعد میں پتا چلے کہ یہ سرکار کی جگہ, یہ قبضے والی جگہ, یہاں پہ آپ گھر لے لیں, یہ گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کاشن دینا. اس سے پہلے یہ سٹیپس نہیں لیے گئے, ایل ڈی اے میں یہ سٹیپس لیے جا رہے ہیں. اگر آپ کہیں گے تو میں اس کی بہت ساری ڈیٹیلز آپ کو بھیج دوں گا. جو لوگ گھر لے چکے ہیں, پلاٹ لے چکے ہیں, ان کا کیا کریں گے؟ ماضی میں اگر ہو گیا ہوا ہے تو بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو نیب کے پاس ہے, نیب ان کو ریفنڈ کر رہا ہے, ان کو پیسے دے رہا ہے. بہت سارے لوگوں کو گھر سے نکالا جائے گا. دیکھیں جو تو بالکل بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جن کو گھر ملے ہی نہیں ہے, فائلوں والا ان کے ساتھ پروسیس ہو گیا. مرزا جاوید صاحب کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی مرزا صاحب. اس کے بعد صفائی والا ایک رہے گا. بالکل. جی مرزا صاحب دیکھیں, میں تو بات کر رہا ہوں, پہلے بھائی جان نے ڈکیٹیوں کی بات کی ہے. آپ اگر روزانہ آپ اپنا چینل دیکھیں, اگر صبح کو آپ 9 بجے خبریں دیکھیں گے یا 8 بجے دیکھیں گے تو آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا. کہ گلبرگ جیسے علاقے میں نے ٹی وی میں دیکھا ہے کہ ایک ماں مسجد کو اس کے گھر میں داخل ہو کر اس کے بچوں کے سامنے اسے قتل کر دیا گیا. دیکھیں یہ ڈکیٹیوں کی بات کرتے ہیں, یہ مدینہ ریاست کی بات کرتے ہیں. جی اگر شہباز شریف کے دور میں کچھ ایسا واقعہ ہوتا تھا تو شہباز شریف صاحب پہنچتے تھے. آج بزدار صاحب مجھے صرف ایک گلدستہ لے کر گئے جو سہیوال کا واقعہ تھا, اس کا بھی کچھ نہیں نکلا. ہاں جی, وہ گلدستہ دینے گئے جس کے گھر فوت کی اسے گلدستہ دینے جا رہے ہیں. ایک واقعہ بھی مجھے بتا دیں جہاں بزدار صاحب گئے ہیں. بھائی جان یہ ڈکیٹیاں اور چوریاں ایسے نہیں کنٹرول ہوتی, انہیں کنٹرول کرنا پڑتا ہے. آپ شہباز شریف صاحب کی کرتے ہیں, میں نے تو کہا ہے ایک بات کر لیں, انہوں نے سڑک نہیں بنانی. جتنی سڑکیں ٹوٹی ہیں نا وہاں صرف یہ پیچ ورک لگا دیں, یہ پیچ ورک لگا لیں, تختیاں اپنیاں لگا لیں. جو شہباز شریف صاحب نے سڑکیں بنائی ہیں نا وہاں پیچ ورک کر کے یہ تختیاں اپنیاں لگا دیں. جی بس لاہور صاف ہے ویسے جو انہوں نے, اگر لاہور میں سنتا ہوں, ایک سیکنڈ مرزا صاحب پلیز, انہوں نے پہلے 1 ہفتے کا ٹائم لیا تھا, بار بار انہوں نے ٹائم لیا تھا. جی یاسر 35 سال بلا شرکت غیرین کی حکومت رہی اسی شہر لاہور میں. یہ افسوسنا کہ اس میں اور ہم سب شامل ہیں کیونکہ یہ ہمارا سوشل جو ہے نا وہ نیٹنگ ایسی طرح ہوئی تھی. 100 بچوں کا یہاں پہ مرڈر ہوا تھا اسی لاہور شہر میں, جوید نامی شخص نے کیا تھا. اور اس طرح کی بے شمار کہانیاں نہ ماضی میں جائیں ہمیں. اور یہ نہیں ہے کہ ایک شخص کھڑا ہو کے چلا جائے تو ہاں دیکھا میں پہنچ گیا ہوں. یہی تو ہم بات کر رہے ہیں کہ اشخاص سے آزاد ہو کے ادارے مضبوط کرنے چاہیے, یہ لاجک ہے. نمبر خیر میں آتا ہوں صفائی کے اوپر. یہ جو صفائی تھی 2009 میں اس کا بجٹ کتنا تھا جو ہم سارے لاہور کے جو شہری تھے جتنا بھی کوڑا پیدا ہو رہا تھا 2009 میں, یہ ہم 1 ارب اور 5 کروڑ پہ بجٹ میں یہ سارے لاہور شہر کی صفائی ہو رہی تھی. نئی کمپنی بنی LWMC کے نام سے, اس کمپنی کے اوپر جب اس کو کانٹریکٹ دیا گیا, اور یہ بعد میں بھی فورینسک آڈٹ میں آ رہا ہے کہ جو اس کے کنسلٹنٹس اور جو ٹھیکیدار تھے وہ ایک ہی فلائٹ پہ آ رہے ہیں, ایک ہی جہاز میں بیٹھ کے آ رہے ہیں, پہلے سے ہی پلانڈ اور طے شدہ تھا. خیر وہ کتنے میں کانٹریکٹ دیا گیا, وہ اچانک سے 2010 میں 7 گنا بڑھا دیا گیا, 7 ارب پہ چلا گیا. اب جب یہ کلوز ہوا ہے تو یہ تقریباً اس طرح کا تھا کہ اس کا وزن بڑھتا جائے گا تو پیسے بڑھتے چلے جائیں گے, اور مشینری واپس کرنی تھی وہ بھی ختم کر دیا, 14 ارب پہ چلا گیا. اچھا میں بتا 1 منٹ سنیے گا, 14 ارب پہ چلا گیا. یہ 1 ارب سے
14 अरब पे चला गया। चले मैं 7 अरब पे पहले करता हूँ ना, 7 गुना ज्यादा। अब 7 गुना ज्यादा दे, यहाँ से सारा कूड़ा एयरलिफ्ट करवा देते हैं। यानी आप पैसा लगाएंगे और आपने करवाना है। अगर आपने नहीं, हर सड़क के साथ आपको कूड़े के ढेर नजर आते हैं। हुआ बड़ी सड़कों से उठा के आपने छोटी सड़कों पे डाल दिया ना कि उस कंपनी को 3 दफा एक्सटेंशन दी गई। उस कंपनी के अंदर 2 लोगों ने परफॉर्म करके दिखाया। रोज मेरे घर के आगे से 8 उसको मैं सलमान को एक कंपनी वो थी और एक और कंपनी से उन्होंने काम करके दिखाया। आप लोगों ने तो कूड़े के ढेर लगा दिए। इंतजार कर रहे हैं, कौन आएगा ये टेंडर लेने के लिए इंतजार कर रहे हैं। एक सेकंड जी, रोजाना 5500 टन कूड़ा पैदा हो रहा है, वो साफ किया जा रहा है। जब उस मशीनरी लेने गए, क्योंकि उसका आरएफक्यू में ये था, रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में था आरएफपी में, कि हमें मशीनरी वापस हो जाएगी। जब उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ, क्योंकि इनके आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने से पहले नहीं ख्याल आया कि हमने कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं करना है, तो हम इंतजाम करके रखे। उनकी 2 कंपनियां, सलमान एंड को और एक और कंपनी में नाम इसका रहा हूं, 1,000 बंदा उनका था। वो जो पैसे ज्यादा लेते थे, आगे कम देते थे। मुझे एक बात बताएं, एक बात बताएं, कंपनियों की एक बात अभी इस सारी कहानी से, ये सारी आपने बातें की हैं, इसके बाद जब हम बाहर निकलेंगे और हमें कूड़े के ढेर नजर आएंगे तो हम उनसे प्यार इस वक्त बहुत बेहतर सूरत हाल है। मियां असलम इकबाल साहब ने टेकअप किया था 15 अगस्त का टाइम। मियां असलम इकबाल का डिपार्टमेंट क्या है? 15 का देखिए, गवर्नमेंट के किसी बंदे ने आके उसको सीनियर यानी मिर्जा साहब प्लीज रुक जाएं। अब वो जो 15 तारीख दी गई थी, उसके अंदर सारे का सारा कूड़ा जीरो वेस्ट पे लेके आए। जीरो पे जी, 15 को जीरो वेस्ट पे लोग देख रहे हैं जी। मैं आपको कह रहा हूँ ना, 15 मेरी गुनाहगार आंखें रोज कूड़े के ढेर आपको भाई मेरे मियां असलम साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, सारे कैमरामैनों को कहा था, आपका चैनल भी था कि आए मेरे साथ चलें, अपनी मर्जी की जगह पे लेके जाएंगे, रिकॉर्ड का इससे प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने। उन्होंने ये नहीं कहा था कि मैं मेरी मर्जी की जगह पे जाएं, आप अपनी मर्जी की जगह। लाहौर साफ हो चुका है, बहुत हद तक लाहौर साफ है। हाँ, बहुत हद से क्या मुराद है सर? जो उसके अंदर आपके जो हीप्स बने हुए थे वो सारे उठा लिए गए हैं। अब डेली बेसिस पे इसके ऊपर छोटे हिस्सों में जोन, आज भी एक मीटिंग थी, लेकिन ये पहले तो नहीं होता था। पहले तो हमें ये कूड़े के ढेर नजर नहीं आते थे। ये जो शर्मिंदगी, मैंने आपको यही कहा कि जब कूड़े के ढेर 1 अरब से 7 अरब या बजट लेके जाएंगे मशीनों से, या 7 अरब से 50 अरब पे ले जाएं, 7 गुना ज्यादा करके, तो कूड़ा एयरलिफ्ट करवा लें। ठीक है, मतलब ये कि उनका निजाम ज्यादा अच्छा था। आप फिर वही कह रहे हैं, ये सफाई जो है वो सिर्फ कूड़े की सफाई नहीं थी, आवाम के जेब की सफाई थी। शहरियों की जेबों की सफाई भी हुई है। अब जेबों की सफाई हो रही है, लेकिन कूड़े की सफाई नहीं हो रही। बजट को कम करके कम से कम 4-5 अरब आपने शहर के सफाई का बजट कम कर दिया है। 4 कम नहीं किया, इसलिए वो कम किया जो एक्स्ट्रा था, जो बाकी माल बनाया जा रहा था वो कम किया, उसमें से कम किया। शहर की सफाई का बजट कितना है? अभी उससे 5 अरब तकरीबन कम आ जाएगा, यानी 9 अरब आ जाएगा, 14 अरब बहुत कम आ जाएगा। 4 अच्छा, आप लोग ने शहर की सफाई का बजट कम करके 9 अरब पे ले आए हैं कि वो काम जो 14 अरब में होता था, आप लोग 9 अरब में। शायद ये चीज अगर 100 रुपए की है, बड़ा बर्निंग इशू है लाहौर का। मैं कहता हूं कि बड़ी अच्छे तरीके से अपनी पार्टी को उन्होंने डिफेंड किया मेरे भाई। यासिर साहब की क्वालिटी तो है। मैं ये कहता हूं कि अच्छा चलो ठीक है, मान लिया कि जी कूड़े के जो है ना वो बड़ी करप्शन हो रही थी, ऑरेंज ट्रेन में जो है वो गवर्नमेंट जो सारे में जा रही है, गवर्नमेंट को पैसा देना पड़ता है, मेट्रो ट्रेन पे देना पड़ता है। भाई ये सारी चीजें आप तो कहते थे कि हमारी तैयारी है, हम हर चीजों पे फोकस करके बैठे हुए हैं। अगर जो कूड़े का मसला था, करप्शन हो रही थी, या ऑरेंज ट्रेन में जो है वो खसारा आ रहा है, या मेट्रो में खसारा आ रहा है, तो इसके लिए आपने सारा कुछ पहले से काम किया हुआ था। वो कहां गया आपका रिजल्ट, वो कहां गए आपके काम? आपने इसके मुतबादल जो है, हुकूमत तो इस तरह होती है ना कि ये गलत था, यहाँ पे खसारा था, इसकी जगह पे हम ये चीज लेकर आए, लेकिन अवाम को मुश्किलात जो है नून लीग के दौर में जा बजा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स भी नस्ब किए गए, आपको याद होगा लाहौर शहर में। लेकिन मुझे नहीं याद पड़ता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में कोई एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी लगाया गया। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की छोड़े, महीने बाद जो बिल आता, 2 माह बाद जो है वो नलके का बिल आता था। अब इन्होंने हर माह जो है ना वो भेजना शुरू कर दी है।
اب پانی ہے وہ نہیں آتا ہے, بجلی ہے وہ نہیں آتی ہے, گیس ہے وہ نہیں آتی ہے, پیٹرول ہے وہ دن بہ دن جو ہے بڑھائی جا رہے ہیں. اور یہ جو کہتے ہیں کہ تبدیلی اب صرف باتوں سے کام نہیں ہوگا, عملی طور پر بھی کچھ کر کے دکھائیں. عوام تو آپ کو دیکھ رہی ہے کہ عملی طور پر لاہور میں پلے بڑے آپ ان کی رائے میں میرے حلقے میں آئے, جی آپ میرے حلقے میں چلیں, آپ ایک بتا دیں, میں آپ کو 100 جگہ ایسا بتاؤں گا جہاں ڈیر کے ڈیر لگے ہوئے ہیں. یہ صرف تلاش کر وہ رہے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ پیسے زیادہ خرچ کرتے تھے, آپ لوگ جو کام 14 ارب میں کرتے تھے وہ لوگ 9 ارب میں کریں گے. 14 انہوں نے 9 میں کریں تو صحیح, لیکن 14 میں نہیں تھا, وہ تقریباً میرے خیال 6 یا 7 میں تھا. یہ بندوں کو مار کے نا, یہ کہہ رہے ہیں کھانا میں کھائے بندوں کو مار دیں, یہ اصل میں یہ کام کر رہے ہیں کہ کوڑے کے اتنے ڈھیر لگا دیں. وزیروں کی ایک بات ہے, زبان بہت چلتی ہے, ان کے جو وزیر ہیں نا ان کی زبان بہت چلتی ہے. جب وہ بیٹھتے ہیں نا, آپ کے وزیروں کی بھی چلتی تھی, نہیں ہمارے وزیروں کی نہیں چلتی تھی, ہم انشاءاللہ دکھاتے تھے. شہباز شریف صاحب ایسے نہیں خوابوں خیالوں میں رہنے والے نہیں تھے. یہ جو یاسر صاحب نے بات کی کہ شہباز شریف کے دور میں ون مین شو ہوا کرتا تھا, شہباز شریف اجرک پہن کر کھانے میں بھی گھس جاتے تھے, لانگ بوٹ پہن کر وہ پانی کے اندر بھی چلے جاتے تھے, گاؤں میں محنت کرنی آتی تھی, وہ خادم تھے بھائی جان, وہ خادم تھے, اس کا حل بھی نکالا گیا. آپ نے ڈینگی میں دیکھا کہ اب وہ ڈینگی میں دیکھا پی ٹی آئی کے لوگوں نے 2 سال میں انہوں نے ڈینگی کی سپرے کی ہے, نہیں کیا. اگر ڈینگی کی سپرے کی ہے تو بات کریں. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اگر کسی سے تعزیت کرنی ہوتی ہے تو اس کو واپس ایوان وزیر اعلیٰ میں طلب کیا جاتا ہے کہ آپ تشریف لائیں, ہم نے آپ سے تعزیت کرنی ہے. جی مرزا صاحب دیکھیں بھائی جان, آپ کا کیمرے کی آنکھ ہمیشہ دیکھتی ہے کہ عوام کیسے بد دعائیں دے رہی ہے. بھائی کسی حلقے میں تو جائیں, جب کسی حلقے میں جائیں گے تو عوام کی آواز ہوگی نا. یہ چند وزیر جو بیٹھے ہیں صبح ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں, سب اچھے کی آواز دیتے ہیں. اچھا یاسر صاحب کی جو بات ہے جاننا چاہتے ہیں کہ وہ جو صفائی ستھرائی کی صورتحال تھی, جو مہنگی صفائی تھی جس میں لاہور شہر صاف نظر آتا تھا, کراچی والے آ کر شہباز شریف کی ڈیمانڈ کیا کرتے تھے, ویسی صفائی کر پائیں گے آپ لوگ کب؟ اچھا 2-3 چیزیں ہیں. وہ جو ویسی صفائی تھی نا, وہ ویسی صفائی ہم بالکل نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے, اور نام کرنے دیں گے کسی کو. نہیں آپ جیبوں کی صفائی تھی سر, پورا کرکٹ نظر نہیں آتا. جو کہتے تھے آپ جیبوں کی بات کر رہے ہیں, چینی جیبوں کی صفائی نہیں کی. صحیح کہہ رہے ہیں, ان کو بات پوری کر لینے دیں گے. یہ جیبوں کی صفائی کی بات کرتے ہیں, چینی کی بات کریں, گھی کی بات کریں. مرزا صاحب آپ ان کو بات تو کر لینے دیا کریں. آپ جو مرضی کہیں تو میں چپ رہتا ہوں. کہ ویسا لاہور شہر صاف ملے گا. اچھا وہ کہتے ہیں نا کہ جو سڑکوں کی بات کر جی کہ جو کھاتا تھا تو لگاتا بھی تھا. بھی بھائی نے وہ بات کی کہ ہم کر لگاتے تھے تو وہ تھا. جو آپ پانی کی بھی بات کی, سر میں کہہ رہا ہوں کہ صفائی کا وہ لیول جو ہم نے دیکھا ہے, نہیں صفائی کا نظام ہونا شروع ہو گیا ہوا ہے. آپ جا کے چیک کر لیں, جو وہ پریشان کن صورتحال تھی آج سے کوئی 3 ہفتے پہلے تک, وہ اب نہیں ہے, بہت بہتر ہے. اور فردر میں بتا رہا ہوں, فردر ہم اس کو مزید سسٹم بنا رہے ہیں. یہ سسٹم جو ہے بھی صفائی ہو رہی ہے, لیکن نون لیگ جیسے دور کی صفائی اچیو کر پائیں گے, اس سے بہتر ہوگی. کب تک؟ اس سے بہتر ہوگی جلد انشاءاللہ بہتر ہوگی. جلد سے کیا مراد ہے؟ 1-2 مہینے کے اندر اندر آپ دیکھیں, 1-2 مہینے 2 سال بعد ہو جائے. ابھی بھی صفائی ہو رہی ہے. کوڑا اس وقت نہیں, یہ جتنا لاہور میں پروڈکشن ہو رہی ہے کوڑے کی, وہ سارا بھی اٹھایا جا رہا ہے. سر اگر وہ اٹھایا جا رہا ہوتا تو آپ کے ساتھ ہم لوگ آپ کا کیمرہ دیکھ رہا ہے, آپ اپنے رپورٹر سے کہہ دیجئے صبح جا کے گناہگار آنکھیں دیکھتی آتی ہیں, سارے شہر لاہور والے دیکھ رہے ہیں, وہ فیصلہ کریں. آج سے 3 ہفتے پہلے تک جب انہوں نے سٹرائک کر دی تھی, جب مشینری انہوں نے روک لی تھی, میں وہی بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, کانٹریکٹ یہ تھا کہ ہمارے پاس مشینری رہے. آپ لوگوں نے کہا تھا کہ ہم 15 جنوری تک زیرو ویسٹ پہ لے آئیں گے, وہ زیرو ویسٹ اس وقت 40% ویسٹ سڑکوں پہ پڑی ہے. جو سلمان اینڈ کو, ایک اور کمپنی تھی جو حمزہ شہباز اور ان سب کے کرونیز تھے, انہوں نے اپنے امپلائیز کو تھریٹ کیا کہ آپ نہ جائیں, ہم آپ کے بقایا جات نہیں دیں گے. وہ جب سارا نظام انہوں نے چو کرنے کی کوشش کی, اس کے باوجود بھی پرائیویٹ کانٹریکٹرز کو ہائر کر کے شہر کو زیرو ویسٹ پہ لایا گیا. کچھ جگہوں پہ اگر پھر بھی پرابلم ہے, میں تو یہ نہیں کہہ رہا, لیکن اس سے بہت زیادہ بہتر حد تک کا پروسیس شروع ہو چکا ہے. سسٹم بننے کی دیر ہے, انشاءاللہ بہت جلد 1-2 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے. اگر آج 29 جنوری ہے تو کیا 29 مارچ کو لاہور شہر شہباز شریف کے دور کی طرح صاف ہوگا؟ جو LWMC کو کور کرتے ہیں, آج چیک کریں کہ چیئرمین صاحب کی قیادت میں ڈپٹی کمشنر صاحب وہاں پہ اور لاہور شہر کے سارے اداروں کی آج وہاں پہ میٹنگ 3 گھنٹے کی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ آج کے دن سر نتیجہ کیا ہے؟ سڑکوں پہ گند پڑا ہے. اچھا کیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ چلے گا فیصلہ کریں گے. ان کی میٹنگ بریک لینی ہے, بریک کے بعد پانی کی ضرور بات کریں گے. ناظرین جب بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپنٹس کے ساتھ لاہور شہر کی جو حالت ہے کہ وہ زیادہ بہتر نون لیگ کے دور میں تھی یا PTI کے دور میں ہو رہی ہے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे लाहौर शहर की सूरत हाल पर कि वो नून लीग के दौर में ज्यादा बेहतर थी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में ज्यादा बेहतर है। हमने मुख्तलिफ मसाइल पर बात की लाहौर की, लेकिन जो एक बहुत बड़ा बर्निंग इशू है वो पीने का साफ पानी है, क्योंकि पाकिस्तान के बड़े शहरों की तरह लाहौर में भी जो ग्राउंड लेवल है पानी का वो कम होता जा रहा है। शाहिद साहब, हमने देखा कि इस मसले का हल नून लीग वालों ने यह निकाला कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नस्ब किए गए। वो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स आज भी वहां पर लोग पानी भरते हैं, कतार में लगते हैं, इंतजार करते हैं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस सिलसिले में कोई कोशिश आपको नजर आई शाहिद साहब? नहीं जी, कोई कोशिश ऐसी नजर नहीं आई। मैं तो अपनी बात करता हूं कि मेरा दफ्तर जो है वो 13 फैन रोड पर हाई कोर्ट के नजदीक है। सर, ये आप लोगों को बता रहे हैं ना जी, मैं वही बता रहा हूं कि यकीन करें कि वो पानी अगर नलके से अगर वजू भी करते हैं ना, तो सारा हाथों को जो है ना वो जंग जो होता है ना, सही बात है, वो नालियों का वो लग जाता है। वजू भी नहीं सही कर सकते हम। वजू के लिए भी हमें वो पानी जो है ना वो या मिनरल वाटर या दूसरा जो है वो इस्तेमाल करना पड़ता है। तो जिसे कहते हैं, इस गवर्नमेंट ने तो एक मेरा ख्याल है फिल्ट्रेशन प्लांट जो है ना उसके मतलब कभी सोचा भी नहीं है। कभी इन्होंने कोई ऐसा डॉक्यूमेंट दिखा दें या कोई ऐसी कोई बात दिखा दें, कोई फिल्ट्रेशन प्लांट या कोई ऐसा मंसूबा जो है वो इन्होंने नहीं किया। और जो फिल्ट्रेशन प्लांट ऑलरेडी लगे हुए हैं, बल्कि वो भी कई जगहों पे जो है ना वो बंद हो गए हैं और उनकी भी सफाई या उनके जो फिल्टर है वो भी तब्दील जो है ना वो नहीं हो रहे हैं। तो इसलिए जो है ना वो हुकूमत जो है ना, अब यासिर भाई हमारे भाई हैं, लेकिन ये अपने जो है ना वो कायद की तरह जो है ना वो फिर तारीखें दे रहे हैं। फिर वो तारीखें दे रहे हैं कि जी इस तारीख तक जो है ना वो मामला हो जाए ना, इनको फिर जो है ना वो शर्मिंदगी ही उठानी पड़नी है। फिर इनको शर्मिंदगी उठानी पड़नी है कि जाके जाना कहना कि जनाब उस तारीख को कहना जी वो मुझे पता नहीं था, वो तारीख आप एक और तारीख दे दें। तारीख पे तारीख ये हुकूमत जो है ना आपको 2 महीने बाद तारीख पे चल रही है। बुलाएंगे, लेकिन 2 महीने के बाद कम से कम 30 मार्च को हम आपको इस प्रोग्राम में बुलाकर पूछेंगे कि लाहौर शहर वैसा साफ हुआ है जैसा नून लीग के दौर में था। अब ये सारा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की बात करें। शाहिद भाई बड़े अच्छे पॉलिटिकल वर्कर तो हैं ही, लेकिन वो जो ट्रेडिशनल वकील हैं, लॉयर हैं, वो वाले भी हैं, तो वो अपनी आवाज से बड़ा हिट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्योंकि मेरे पास वासा है नहीं, लेकिन क्योंकि हमारे पास जो अभी ये शायद सब देखिएगा 29/12 का एनओसी का 7 जगहों पे मुझे आया हुआ है जो पीएचई की प्लेसेस के ऊपर है। बाकी ये एनओसी के लिए अभी लेटर रिक्वेस्ट की हुई है। ये जो मैंने उन्हें भेजे कि 9 के करीब जो फिल्ट्रेशन प्लांट थे, सर ये देखिए हाईलाइट, ये सारे खाते जो है ना काजी, अच्छा ये देखिए, ये खाते काजी और बातों से ऑपरेशन हो रहा है। सर जी ये सिर्फ ये काजी खाते हैं। अमलन क्या है? यासिर साहब ये लग गए। अमलन क्या है? सुन लेना, उनकी बात सुन ले। यासिर ये लग गए। अच्छा उन्होंने कागजों में लग गए। अच्छा मेरी बात सुन, मैं क्या अमलन भी बता दें कि ये लग गया है। ये देखें इस मोबाइल में से कुछ चीज अमलन ये देखें ये तो पुराना है, ये जमीन पर है या मोबाइल? सारे पुराने हैं। ये तस्वीरें हाईलाइट करें। बात तो करने जवाब ये अवैस भाई ऐसे को जरा हाईलाइट करें। इन्होंने मुझे तस्वीर दिखाई है, प्लीज जरा वो तस्वीर को हाईलाइट करें। शेयर करता हूं, यासर बताइएगा ये जमीन पर है। 29/12 को एनओसी के लिए हमारे पास है। अभी ये बात हो रही थी कि कोई नया नहीं लगाया गया। हाँ। मैं अभी माजी में जो हुआ पहले वो कहानी भी सुनाता हूँ कि लाहौर के शहरियों के साथ हुआ असल में जुल्म हुआ, फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगे, अभी तक वो नहीं लगे। वो हमारा एक मुझे पता है यासिर साहब अली इमरान साहब की 29/12 को जो फिल्ट्रेशन अली इमरान साहब इन्होंने दोबारा नून लीग की बात को पूरी कर लेने देना, ऐसे ना करें प्लीज। शाहिद साहब लेट इट कंप्लीट जी। अब मुझे सिर्फ घड़ी के 2 मिनट दे नहीं सर आप जी। अच्छा जब पानी के मंसूबा आया वहां पे, आप जो इन्होंने पानी की जो अथॉरिटी बनाई उसके अंदर आप जो देखने वाले हैं, किसी मैं खुद सिविल इंजीनियर हूँ, किसी से भी पूछ लें रूम की कास्ट समेत, अगर आप छोटा रूम में वैसे इंस्टॉल करें 3 रूम के बगैर, अगर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है 3 से 4 लाख, और अगर ये लगा लें आप 7, 8, 9, 10 लाख तक लगाते हैं। इन्होंने मिनिमम 35 से शुरू करके 45-46 तक रूम के साइज तक जाके इन्होंने ये एक उसकी कॉस्ट निकाली, नंबर लगाए, नंबर लगाए जमीन पे लगाए जी, जमीन पे इसी जमीन पे लगाए, और उसका कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया कि उसके बाद उसकी मेंटेनेंस कैसे करनी है। वो ना एलडब्ल्यूएमसी को पता है, सॉरी वो वासा की जिम्मेदारी है ना। सुनिए ना, नहीं कुछ इन्होंने कॉर्पोरेशन के लगे, कुछ इनके लगे। अच्छा आपने कितने लगाए आज तक? आपने अथॉरिटी के कितने? मेरे पास एग्जैक्ट डाटा नहीं है। एक लगाया, एक फिल्ट्रेशन प्लांट लाहौर शहर में 2.5 साल में लगाओ एक
جی لگے ہوں گے، لگے ہیں، نہیں سر نہیں لگا سر، میں ڈیٹا لے کے آپ سے بات کر رہا آپ ہوں اگر ایک بھی یہ بتا دیں کہ لاہور میں لگایا اور 50% سے زیادہ بند ہو چکے ہیں. ویسے چپ ہوئے. آپ بات کر لیں، میں اس کے بعد مجھے بتائیے، آپ مجھے بولنے نہیں دے رہے. میں یہ کہہ رہا ہوں ماضی میں جو لگا، آپ یہ نہیں سمجھ رہے، آپ یہ سمجھ رہے کہ چوری کرنا جائز ہے، آپ چوری کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ 9 لاکھ کا کام ہے 40 لاکھ میں کر لیں، اور اب ہمیں کہتے ہیں کہ آپ نے 40 لاکھ میں کیوں نہیں لگائے. جو 2 لاکھ کی جو بلڈنگ تھی وہ 35 لاکھ کرائے پہ گئی ہوئی تھی، اس کی جیب میں ڈال رہے تھے. یہ کسی کو خیال نہیں آیا. حل یہ نکالا آپ نے شیم نہیں کر کام ہی نہ کرو. ہم اس کو شیم نہیں کر کام ہی نہ کرو. ہم اس اتھارٹی کے لیے جو ڈبل کیبن گاڑیاں لاکھوں کی خریدی گئی، لاہور شہر میں پانی پہنچانا تھا کہ کہیں پہ بلوچستان کے ٹیلوں میں جا کے پانی پہنچانا تھا، کیبنوں میں لے کے جا کے ڈبل کیبن گاڑیاں خریدی گئی اس اتھارٹی کے لیے. کس لیے؟ اپنے مزے لینے کے لیے، اپنے انجوائمنٹ کے لیے. یہ اس آب پاک اتھارٹی نے کیا ہے. یہ سارے کچے ڈڈے ان کے کھل رہے ہیں. اسی وجہ سے دمادے اعلیٰ صاحب باہر نکل کے ہوئے ہیں، آگے عدالتوں کو فیس نہیں کر رہے. یہ نہیں ہوگا کہ یہاں پہ چوری کرو، مال بناؤ، کھاؤ اور لٹو. پھر آپ ان لوگوں نے تو مہنگے منصوبے. ویسے مرزا صاحب ایک سیکنڈ، ہمارے یاسر رک جائیں، یاسر ایک منٹ. مرزا صاحب ہر بات پہ جو بھی پروجیکٹ ہم نون لیگ کا ذکر کرتے ہیں، آپ لوگ اتنے بڑے ان کے بقول ان کے آپ لوگ اتنے ڈاکو ہیں کہ آپ لوگ اورنج ٹرین میں کھاتے ہیں، آپ میٹرو میں کھاتے ہیں، آپ پانی کے منصوبوں میں کھاتے ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ وہ منصوبے لگے تو صحیح. پی ٹی آئی نے تو اس طرح کا منصوبہ کوئی شروع کرنے کی دیکھو ملک کا انہوں نے سب سے زیادہ قرضہ لے لیا. بھائی بات کر رہے ہیں اگر لاہور میں یہ ایک ثابت کر دیں کہ انہوں نے کوئی نیا لگایا ہے، بلکہ 50% سے زیادہ بند ہو چکے ہیں جن کے فلٹر چینج نہیں ہے، بے شمار ایسے ہیں جن کا بل نہیں دیا گیا. کیا یہ بھی شہباز شریف صاحب جیل میں ساتھ لے گئے؟ اس کا مقصد کہیں یہ تو نہیں ہے کہ چلیں جنوبی پنجاب میں تو لاہور کے لیول پر آنا ہے کہ نہیں، کم از کم لاہور ہی جنوبی بس یہ باتیں انہوں نے کر دی ہے. آپ کے حلقے میں تو شاید میں لاہور کی بات کر رہا ہوں، اگر ایک ثابت کرا دے مجھے آپ نیا تو نہیں لگا. لاہور میں ہی ہے. شاہد صاحب یہ بتائیے گا، مہنگائی آپ لوگوں کے سامنے ہے، پیٹرول کی قیمت میں پھر اضافہ ہونے جا رہا ہے، اور جو انفراسٹرکچر کی صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ایسی سچویشن تو اپوزیشن کے لیے آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے. تو پی ڈی ایم پی ایم ایل این جو اس کی چھتری تلے جماتے ہیں، اس کو کیش کیوں نہیں کر پا رہی شاہد صاحب؟ نہیں دیکھیں کیش کر پا رہی ہیں، کیوں نہیں کیش کر پا رہی؟ جو ایک اپوزیشن کا کام ہوتا ہے وہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنا کر رہی ہے، اور اس کا جو ہے وہ عوام میں اس کو پذیرائی بھی مل رہی ہے. لیکن عوام کو جو ہے وہ مہنگائی کا بم جو ہے وہ انہوں نے اس طرح ان کے سروں پہ ڈال دیا ہے. اور جو بھی ڈکٹیٹر یا ڈکٹیٹر کے پیچھے ڈکٹیٹر کی انگلی پکڑ کر جو ہے وہ حکومتیں ہمیں آتا ہے. ہم نے مختلف موضوعات پہ بات کی. آخری بات یاسر صاحب، میرے پروگرام کا وقت ہو گیا. ایک بات سے میں کہوں گا کہ وہ میں پی ٹی آئی کے یعنی کہ ان کے حوالے سے ان کی فیور میں بات کہوں گا ضرور کہ انہوں نے ابھی جو کچھ کام اچھا کیا ہے نا، جو میں دیکھنے میں آ رہا ہوں کہ جو لاہور کے جو قبضہ مافیا ہے نا، ان کے خلاف جو انہوں نے آپریشن شروع کیا ہے نا، میں اس کو ایک لاہور کا میں ان کو بھی ہوگا. اپوزیشن اچھی ہونی چاہیے، یہ اچھی پوزیشن سے گورنمنٹ آگے ظلم اور زیادتی انہوں نے دیکھو کھوکھر پیلس کے ساتھ کیا انہوں نے ظلم اور زیادتی. یاسر بھائی میری آپ سے ریکویسٹ ہے وہ ہمارا ایک موریا پل والی شمالی لاہور سے رہتے ہیں، اس پروگرام کے توسط سے میں کہہ رہا ہوں وہ ایک موریا پل والی جو سڑک ہے نا 2.5 سالوں سے یقین کریں روزانہ وہاں پر آخری فیصلہ عوام نے کرنا ہوتا ہے، اور عوام نے منار پاکستان پہ بھی فیصلہ کر دیا. جو بہت شکریہ مرزا جاوید صاحب، بہت بہت شکریہ شاہد عباس صاحب اور یاسر گیلانی صاحب. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.